नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैजाने सरकारे सुरकाई, फैजाने अशरफ अली, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मैं इनसे यही कहूंगा कि मुकल्लिद बन के आ जाओ। चलाते कुफ्र का कीमत तेरी तकरीर से मुर्दा दिलों को जान मिलती है। कभी शोला कभी शबनम हंसी तकरीर होती है, नबी के बाकियों के वास्ते शमशीर। मिंबर नूर पे जलवाबार नाइबान रसूल व दीगर सामाईन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अंफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अंतुमुल अअलौना इन कुंतुम मुमिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हज़रात मोहतरम, बहुत अच्छी खानी आपने समाअत की और बहुत अच्छी नकावत भी समाअत कर रहे हैं। आपका सुनने का प्यारा अंदाज, रब की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला आपके इस अमल को यानी सुनने के अमल को और इस उलमाए कराम के सुनाने के अमल को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। मैं थोड़ी देर के लिए आपके सामने रूबरू हूँ। मैं आपका छोटा भाई हूँ। आप दुआ करें कि अल्लाह ताला हक बोलने, हक सुनने, हक पर अमल करने की तौफीक रफीक अता फरमाए। आइए सबसे पहले गुंबद खजरा में आराम फरमाने वाले आका व मौला, लंबे लंबे हाथों से भीख देने वाले आका, हम गरीबों के गमगुसार नाइबे परवरदिगार मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में झूम करके पढ़िए दुरूद पाक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना शफीअना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। हज़रात मोहतरम, इस वक्त पूरी दुनिया के जो मारूफी हालात हैं वो आपकी निगाहों से छुपी हुई नहीं है। पैगंबर हुस्न व अमल, सरवरे सरवरां, मालिके इंफुजा, हुजूर खत्मियुल मर्तबत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तौहीन व तनकीस पर मुश्तमिल खाके फिल्में, मज़ामीन और बहुत कुछ मगरिब और हिंद की अय्यार और मक्कार जिस डटाई के साथ, जिस बेहयाई के साथ और जिस बेशर्मी के साथ कर रहे हैं वो किसी से मख्फी नहीं है, वो किसी से छुपी नहीं है। और अगर मुसलमान एहतजाज करते हैं और जो है प्रोटेस्ट करते हैं तो मुसलमानों के साथ क्या किया जाता है वो आप जानते हैं। तो कुछ देर इसी मौजू पे गुफ्तगू की। अल्लाह ताला मेरी जुबान पे कलिमतुल हक जारी फरमाए। हजरात मोहतरम, दिल जमाई के साथ बैठे तो इंशाअल्लाह ताला इतना सवाब मिलेगा कि आप इसको जमा नहीं कर सकते। रब कदीर कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है व अंतुमुल अअलौना इन कुंतुम मुमिनीन, और तुम ही सरबुलंद हो अगर मोमिन बन के रहो। मक्का की सरजमीन पे जब मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इस्लाम की तबलीग का आगाज किया तो बहुत कुछ थोड़े लोग थे जिन्होंने इब्तिदाअन इस्लाम की दावत को कबूल किया। उनमें से 2-4 लोगों को छोड़ करके बाकी सारे लोग इंतहाई गरीब थे और मुसलमानों की एक गुलामी थी। और उन्हीं लोगों में से
حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ذنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خاندان، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے ابتداءً اسلام کی دعوت کو قبول کیا اور عظیمت کی داستان رقم کی 13 سال کی مسلسل تگ و پیش کے بعد یہ جو قافلہ سخت جہاں ہے، جب مکہ سے رخصت ہو کے مدینہ پہنچا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے سینوں میں، اہل مدینہ کے دلوں میں اسلام کی شمع روشن فرما دی اور مسلمانوں کی ایک معقول تعداد بن گئی۔ اسلام اور کفر کا پہلا معرکہ جو بدر کے مقام پہ ہوا، اس میں مسلمانوں کی تعداد 313 تھی اور یہ تعداد کافروں کے مقابلے میں بہت کم تھی، کیونکہ وہ 1000 کا لشکر لے کر کے آئے تھے اور یہ جو 313 تھے یہ بھی نہتے تھے، ان کے پاس ہتھیار نہیں تھا، 2 گھوڑے تھے ان کے پاس اور 6 زرہیں تھی اور 8 تلواریں تھی اور جو 70 اونٹ تھے اور باری باری سوار ہوتے تھے۔ اور میں نے پڑھا ہے کہ وہ تلواریں بھی سلامت نہیں تھی، کسی کا دستہ ٹوٹا ہوا تھا، کسی کی نوک ٹوٹی ہوئی تھی، کسی کو دندانے پڑے ہوئے تھے اور کوئی زہر میں بجھنے والے تھی، اور جن کے پاس کوئی تلواریں نہیں تھی وہ مدینے سے نکلتے ہوئے کھجور کی شاخیں توڑ لی۔ یہ اللہ کے مجاہد تھے جو چلے تھے لڑائی کرنے کے لیے، جو چلے تھے جنگ کرنے کے لیے۔ یہودی اور عیسائی اپنی اپنی دکانوں پہ بیٹھ کر کے مسلمانوں کے اس قافلے کو، گزرتے ہوئے قافلے کو دیکھ کر کے کہنے لگے، مسلمانوں تم کس بلبوتے پہ جا رہے ہو؟ تم کس لیے جا رہے ہو؟ تمہارے پاس ہتھیار تو ہے نہیں، تمہارے پاس تو اسلحہ تو ہے نہیں، جنگیں تو اسلحہ اور ہتھیار سے لڑے جاتے ہیں۔ تو مسلمانوں نے جو جواب دیا اس کو مورخ اسلام حفیظ جالندری نے اپنے شاہنامے میں لکھا۔ حضور بھی چادر رحمت اوڑھے اوڑھے آگے آگے چل رہے تھے، انہوں نے حضور کی طرف اشارہ کیا اور کہا، نہ تیغ و تیر پر، نہ تقیہ پر، نہ خنجر پر، نہ بھالے پر، بھروسہ ہے تو اس سادی سی کالی کملے والے پر۔ 16 رمضان کو یہ قافلہ بدر کے مقام پہ پہنچا۔ عمیر بن یاسر کی نسلوں کے سامنے سے یہ قافلہ گزر رہا تھا۔ عمیر نے ابو جہل کو جا کے اطلاع دی، خبر دی کہ وہ 3 اونٹ کھانے والے ہیں، یعنی 313 ہے یا اس سے کچھ یا اس سے کم ہے، اور اس نے یہ کہا کہ میں نے وادیاں اور ٹیلے بھی دیکھ آیا ہوں، پیچھے کمک بھی نہیں ہے اور ہتھیار بھی بہت تھوڑے ہیں۔ ابو جہل پہلے ہی بڑا کھمل تھا، اس کا سرکشی اور تمدن اور بڑھ جاتا ہے، اور فراتینے قریش کو بلا کے کہتا ہے، میں پہلے ہی کہتا تھا نا کہ یہ 360 فتاوں کے سامنے ایک فتا کا مقابلہ ہی کیا ہے، یہ دیکھو ان کی کتنی تعداد ہے، ان کے پاس کچھ کھانے کے لیے بھی نہیں ہے، کل صبح لڑائی نہیں ہونی ہے، رسیاں اکٹھی کرو، انہیں کل جکڑیں گے اور اونٹوں سے باندھیں گے اور مکہ کی سرزمین پہ لے جائیں گے اور پوری دنیا کو یہ بتائیں گے کہ یہ ایسا شخص تھا جو ایک نیا دین لے کر کے آیا تھا۔ میں پوری دنیا والوں کو ان کا تماشا دکھائیں گے اور بتائیں گے۔ جب انہوں نے تکبر بھرے جب یہ جملے بڑے بولے تو عمیر جو مسلمانوں کو دیکھ کر کے آیا تھا اس نے کہا، میری ایک بات بھی سنو، میری ایک مشورہ بھی مان لو، تم کہتے ہو تو رسیاں اکٹھی کرو، کل لڑائی نہیں ہونی ہے، کل انہیں پکڑیں گے جکڑیں گے اور مکہ کی سرزمین پہ لے جائیں گے، لیکن میں تمہیں یہ کہتا ہوں، میں تمہیں یہ مشورہ دیتا ہوں کہ رات کی تاریکی سے فائدہ اٹھاؤ اور بھاگ سکتے ہو تو بھاگ جاؤ، اس خاؤ سے لڑنا تمہارا بس کی بات نہیں، مرنے کے لیے آئی ہے۔ اب سنیے عمیر کے لفظ جو ابن ہشام نے لکھے، اس نے کہا، وَلَكِنْ رَأَيْتُ يَا مَعْشَرَ قُرَيْشَ الْبَلَايَا تَحْمِلُ الْمَلَايَا، اے قریش کے سرداروں، تکبر میں نہ ہو، گھمنڈ میں نہ ہو، میں نے اپنی ان آنکھوں سے دیکھا ہے یثرب کی اونٹیاں اپنی پشتوں پہ میری موجہ اٹھا کے لے آئی ہے اور وہ زخمی سانپوں کی طرح پیچ و تاب کھا رہے ہیں، کل ان میں سے کوئی مرے گا نہیں جب تک وہ ایک ایک سے لڑ نہیں جاتا، اور تمہارے اتنے نوجوان اگر مر جائے تو اٹھ ہے تمہارے جینے پر۔ تم کہتے ہو کہ رسیاں اکٹھی کرو، صبح لڑائی نہیں ہونی، میں کہتا ہوں کہ رات کی تاریکی سے فائدہ اٹھاؤ اور بھاگ جاؤ۔ پھر اگلے دن جو حضور کے جانثار صحابہ نے
جو अजीमत की दास्तान ने रकम की, मेरे रब ने भी उसको यौमुल फुरकान कहा। 5000 फरिश्ता करा, अल्लाह की मदद नाजिल हुई। हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते हैं कि हुजूर मस्जिद हरीस में है और ये दुआ कर रहे हैं, कहते ऐसी दुआ आज तक न कोई मांगी न कोई मांग सकता है। नाज वाली दुआ मेरे हुजूर ने फरमाया, अल्लाहुम्मा इन तुलिक हाज़िल असाबत लम तुबक फिल अर्ज़ अबदा। हुजूर ने ये अर्ज़ की हुजूर की बारगाह में, ऐ मेरे मालिक, मैं नहीं कहता कि तू इन्हें बचा ले, तू इन्हें बचा ले, लेकिन मेरे मालिक सुन ले, ये अगर 313 अगर इस कायनात में नहीं रहे फिर तुम्हें रब भी कोई नहीं कहेगा, तुझे खुदा भी कोई नहीं कहेगा। अल्लाहू अकबर। हजरत अबू बकर कहते हैं कि हुजूर की चादर जो है सर से सड़क के कंधों पे आ जाती और कंधों से सड़क के जो है पीठ पे चली आती। अबू बकर कहते हैं मैं उस चादर को उठा करके हुजूर के सर पे रखता और कहता, हस्बुक या रसूल अल्लाह, हुजूर बख्श कीजिए, मेरे आका बख्श कीजिए, अल्लाह की मदद आ जाएगी। लेकिन हुजूर रोए जा रहे हैं, हुजूर की बारगाह में दुआ करते जा रहे हैं। अजीब मामला है, अजीब कैफियत है। फिर कहते हैं कि हुजूर ने सर उठाया और फिर फरमाने लगे, अबशिर अबू बकर, अबू बकर मुबारक हो, हाज़ा जिब्रील, ये देखो जिब्रील आ रहा है, आखिदुम बिअनान फरसिही, घोड़े की लगाम थामी हुई है और सामने वाला ताकत में गुबार जमा हुआ है, वो देखो अल्लाह की मदद आ रही है। अल्लाहू अकबर। अल्लाह तबारक व तआला ने वो मुसलमानों की मदद फरमाई, वो मुसलमानों की मदद की और फिर हुजूर के सहाबा ने वो जो कारनामा अंजाम किया, उन कारनामों को आज तारीख में बयान किया जाता है। हज़रात मुहतरम, फिर ग़ज़वा तबूक भी हुआ, फिर ग़ज़वा उहद भी हुआ, फिर जंग अहज़ाब का मार्का भी हुआ और फिर जंग खैबर का जो है मार्का लगा और अल्लाह ने मुसलमानों को इज्जत दी। हज़रात मुहतरम, मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं अपने गुफ्तगू को तवील करूं। मेरे प्यारे दोस्तों, मुझे इतना कहना है कि जिस वजह से अल्लाह ने मुसलमानों को पहले दिन इज्जत दी, पहले दिन वक़ार दी, अगर हम उस इज्जत के निशान से वाबस्ता रहेंगे तो हमें आज भी इज्जत मिलेगी। अगर हम उस इज्जत के निशान से वाबस्ता नहीं रहेंगे तो फिर हमें जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ेगा। इस जमाने में हुजूर कुछ लोग ऐसे हैं, मक्का अय्याब लोग, यूरोप और हिंद में कुछ ऐसे लोग पैदा हो गए जो हुजूर की शान में गुस्ताखियां करते हैं। अगर आपने अपने अंदाज में उनका जवाब नहीं दिया और आपने हुजूर की आबरू का पहरा नहीं दिया और आपने हुजूर की जो है इज्जत का पहरा नहीं दिया तो अल्लाह तबारक व तआला भी आपकी इज्जत का कोई परवाह नहीं करेगा। इसलिए प्यारे दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी इज्जत हो और अल्लाह ताला आपके मकाम को जो है बुलंद से बुलंद पर फरमाए तो आपको इतना जरूर करना पड़ेगा कि आपको हुजूर के नामूस का पहरा देना पड़ेगा। जिसको इकबाल ने कहा है अपने अल्फाज में कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या न हो कलम तेरे हैं। अल्लाह ताला इन चंद जुमलों को कबूल फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैहि, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।